कह पीर सब हेक गरीबस अमीर बन तेल सारी गरीब सहाबा अमीर बने पीरन पीर यम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी आए गरीब या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीर सहाबी माल खर्च करान नमाज तुम पान रोज तुम थावान मगर ये माल खर्च वक्त वातान तुम माल खर्चावान माल खर्चावान हुजूर फरमो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रेथ नमाज पत पान तस्बीह सुबहानल्लाह 33 फिर अल्हम्दुलिल्लाह 33 फिर अल्लाहु अकबर 33 फिर या 34 फिर पत पान ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर तो हसा मिलू वारिया सवाब। ये आपने सुना है इससे पहले भी। गरीबों लोग ये मामूल अदा कर अच्छा साहब सब मिजाज ये मिजाज वनकन बनोमुत ये माहौलस मज वुचान हमसाय कत बनो तरक्की याफ्त माल कत गो जमा पे कोशिश करान अमिस राज जाहिर कर अमिस कुस फन सि माल बनान पे लगान तथ पे लगान पे बचस वन अगर न कुछ जाए लगे हमसाय ये बच्चे यमिस वन ग तूर एडजस्ट ताकि सह पन रोजगार वो हमारी नजरें इसकी तरफ है। सहाबा की नजरें कहाँ थी आमालन कम एतबार बन आखरत अमीर सहाबा वुश गरीब सहाबी यम पन वुठ नसनावान ये लोग ना पान वुठ ना फेरन हो यमो वो यमन साहब तुम क्या कर नमाजों पे कर थप मगर आखिर राज द्राव एक साहब सन बोझ अम कोर एडवर्टाइज है गरीबन हसा वजीफ दुत हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीर साहब सब लोग अमल शुरू कर गरीबन गो दिलस में कुसमुक यह चीज पौध कि हुजूर दिव अमल मामूल यम अमीर शाना बशाना पकाव तुम माल खर्च करान सवाब मिलान पढ़ो तस्बीहात मिले सवाब मगर इन तस्बीहात लोग अमीरों के पढ़ फिर तो हमसे आगे बढ़े हैं यम सहाबी के दर खिदमत हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युस तुम वजीफ दिचाव मामूल दिचाव तमिश इंफॉर्मेशन इतला मिले अमीर साहब सबन तुम हासिल अमल कर हुजूर फरमो आप जुमल तमिल ज़ालिका फज़लुल्लाह युअतिही मन यशा गरीब साहब सबो यह हसा रब सुल फजल यमिस यस तमिल दी इसमें नबी का भी हाथ मैं नहीं कर सकता हूं कि वो बना उस अमीर तो कैसे अमीर और बशान हाँ आप मेहनत कीजिए पता अगर चाहे किस्म में अमीरी आए तो रब आपको अमीरी देगा आज में गरीब रोज मगर अमीर आव न पत वन गरीब समझो लक्ष्य नजर क्या रबस नजदीक सारे खुद इज्जत वोल सह शख्स यम सु दिल आ बनोमुत यमिस दिलस मज ईमान यमिस तकवा यमिस खौफ खुदा इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम तो सारी खुद इज्जत सारी खुद बाइज्जत शख्स खुदा नजदीक सह सारी खुद खौफ हजरत अल्लाह और सह कि गरीब इंसान मस्जिद में वसित ब्याक अरबपति करोड़पति नफर अमिस सह मकाम खुदा निश मकाम अमिस गरीबस मुशरिक उस पैगाम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोजा तुहन पैगाम आओ तुहन दरस बोजान मगर अख प्रॉब्लम गसान अम गरीब इंसान वन पे तुम अमूमन कमजोर इंसान गुलाम गरीब इन मकाम माशरस में सोसाइटी मज अगर मखसूस मजलिस सान खतर थो तेल तैयार तुह नश कुरान बोजन खतर तुहन यह पैगाम बोजन खतर रबन कोर कुरान नजिल मैंने हबीब यह मशहूर बोजन बल्कि ज्यादा तवज्जो ज्यादा फौक तमन साहब सबन तमन पन्न ईमान वाले ईमान ईमान वोल तुह नश सुबह शाम बिहित और अब्दुल्लाह बिन मक्तूम रजी अल्लाह तआला अन्हु नाबीना सहाबी इमाम दर खिदमत हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमि जैस मुशरिकन हिंद क्या सरदार बीच में आमित हुजूर क्या तालीम दिवान दीन तालीम तबलीग दीन इशात दीन वाजन यम सहाबी नाबीना
مگر دل اوس منور ایمان سۭتۍ مؤذن ٲسۍ مسجد پاکٕکۍ اذان ٲسۍ دِوان مسجد پاکس منٛز امام ٲسۍ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مؤذن ٲسۍ حضرت عبداللہ بن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یِم آیہِ دروازس نِش یِمو لوگ کیٛاہ تام مسلہٕ پرٛژھُن کیٛازِ اتہِ ما آو اتہِ کٕم چھِ وٕنکیٚن حضوٗرن گوٚو ناگوار یہِ کہ وٕنکیٚن ٲسۍ کینٛہہ سردار ٲمٕتۍ یِمن سۭتۍ بہٕ وٕنکیٚن کینٛہہ کتھ اوسُس کران اگر نہٕ یہِ وٕنکیٚن یور یی ہے ممکن چھِ میانہِ کتھ باتہِ سۭتۍ ہیٚکہِ ہن یِم لُکھ مُسلمان رۄب چھُنہ دِلٕکۍ حالات زانان قرآن کوٚر نازِل اللہ تعالیٰ عبسا وتولى سورے عبسا ترٛیٚیِم پارِ ہُنٛد ترٛیٚیِم رُک سور عبسا وتولى عبسا یعنی جبینی مبارک پٮ۪ٹھ کھوٚت سُہ اکہِ گِر ہِش شرارتہٕ وِزِ وتولى روگردٲنی کٔرٕکھ اعراض کوٚرُکھ أمِس صحابیَس ان جاءه الأعمى کمہِ موٗجوٗب آے در خدمت حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکھ اعمى نابینا یِم کٕم ٲسۍ صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فما يدريك لعله يزكى کہ تزکیہ گژھِ حضرت عبداللہ بن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا واتہِ یِمن نفع مگر یہِ آسنہٕ باوجوٗد چھُو تُہۍ تِمن کُن توجہ کران یِم اعراض چھِ تۄہہِ نِش کران حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور چھُ خۄداے سُنٛد چہتے پیغمبر پیغمبرو ساروی کھۄتہٕ عزیز ترین پیغمبر یہِ چھِ تِم چھِ حضرت محمد رسول اللہ جناب مسلم نبی ہُنٛد سردار خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ یِم باعث تخلیق چھِ کائناتٕکۍ یِمن جایہِ جایہِ تعریف کٔر حضرت اللہ جل شانہ مگر دۄن ترٛٮ۪ن جاین کوٚرُن اکہِ قٕسمُک توبیٖخ ڈانٹ کٔرٕکھ پننِس حبیبس صلی اللہ علیہ وسلمس تتھ منٛز چھِ یِتہِ میانہِ حبیب دلس منٛز چون یہِ گراے یِنۍ یہ چھُنہٕ چانہِ شایہِ نشان مشرق تو ناپاک ہے ان المشرقین نجس یُس صحابی چھُ أمۍ سُنٛد دل چھُ بنیومُت حضور گژھِ سٮ۪ٹھاہ پشیمان روایتن منٛز روح المعانی بیان کران ییٚلہِ پتہٕ عبداللہ بن مکتوم ٲسۍ یِوان حضور ٲسۍ اکھ الفاظ بہتریٖن استعمال کران فرمان ٲسِکھ مرحبا مبارک ٲسنی یا من عاتبنی فیہ ربی اے سُہ شخص ییٚمِس پٮ۪ٹھ ڈانٹ کٔر مےٚ میٲنۍ پروردگارن حضرت اللہ بڑٕ عزت ٲسۍ کران حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب رسول حضرت عبداللہ بن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ قرآن تہِ چھُ ونان کسی غریب کو آپ کمزور مت سمجھیے تِکیازِ غریب آسُن پرانٮ۪ن پلو پرٛٲنۍ پلو لٲگِتھ مل ٲسِتھ اَسہِ پزِ نہٕ یہِ امہِ وِزِ یہ چیز ذہن منٛز تھاوُن کہ شاید چھُ سوسائٹی منٛز ساروی کھۄتہٕ کمزور ترین نعوذ باللہ ذلیل ترین انسان یہ اللہ تعالیٰ بچٲیِن یِمو الفاظو سۭتۍ ہو سکتا ہے یُس یہِ شخص چھُ أمۍ سُنٛد دل آسہِ روزِتھ حضرت اللہ جل شانہ